शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ाहिद अज़ीम अपने चैनल अवाम और इदारे के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज हम जिन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे उनमें सबसे पहले शामिल है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बारे में हक़ाइक़। नंबर 2, इमरान खान साहब की ज़मान पार्क में मुलाकातें। नंबर 3, यास्मीन राशिद की ऑडियो लीक्स। नंबर 4, मुल्क डिफ़ॉल्ट कर चुका है, ख्वाजा आसिफ। नंबर 5, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हमले की ज़िम्मेदारी कबूल कर ली। नंबर 6, इमरान खान को कोई इदारा पसंद नहीं करता, मरियम नवाज़। सबसे पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, जिसके बारे में आज हम थोड़े से हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। जिस तरह कि आपको पता है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का प्रोग्राम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब पहले वफाकी हुकूमत संभाली थी उस वक़्त उन्होंने महतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा के नाम से मंसूब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया था। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बेसिकली बुनियादी तौर पर ख़वातीन की कफ़ालत का प्रोग्राम है, जिसके तहत घरेलू ख़वातीन को काम के लिए छोटे मोटे कर्ज़े भी दिए जाते हैं, बच्चियों की शादियों के लिए भी इमदाद की जाती है और मंथली उनको पैसे भी दिए जाते हैं, उनकी कफ़ालत का भी प्रोग्राम दिया जाता है। उसके अलावा तलीमी वज़ाइफ भी इसमें शामिल हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब जब के दोबारा पीपल्स पार्टी हुकूमत में आ चुकी है और वफाकी हुकूमत में शामिल है और इस प्रोग्राम को दोबारा से बहाल कर दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक पाकिस्तान में जो गरीब ख़वातीन हैं, मेरा ख़्याल है कि मासवाए सिंध के बाकी जितने भी सूबे हैं वहाँ पर लोगों को इसके बारे में कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। लोग इसके बारे में कोई सही तरह आगाह नहीं हैं, क्योंकि ख़वातीन जो बेचारी गरीब ख़वातीन होती हैं जिनको बिल्कुल कतई तौर पर नहीं पता होता कि इसकी रजिस्ट्रेशन कहाँ पे करवानी है, उनको ये भी नहीं पता कि इसके लिए अगर उन्होंने हुकूमत से कोई इमदाद लेनी है या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत उन्होंने कोई वजीफ़ा लगवाना है तो उसके लिए उनको किस इदारे से रब्ता करना चाहिए और क्या इसके लिए तरीका इख्तियार करना चाहिए। हुकूमत ने जो SMS नंबर दिया हुआ है 8171, वहाँ पर भी अगर कोई मैसेज किया जाता है तो उसका कोई खातरहा जवाब नहीं मिलता और ना ही कोई मुनासिब वहाँ से कोई रिस्पॉन्स आता है। मेरा ख्याल है कि हुकूमत को इसके लिए ना सिर्फ अखबारात बल्कि TV के ऊपर एक मुनासिब कैंपेन चलानी चाहिए, जिस पर डिटेल तफसील लिखी हो कि किस तरीके से अगर गरीब ख़वातीन या कोई ये वजीफ़े के लिए इस वजीफ़े के लिए जो अहल लोग हैं वो रब्ता करना चाहते हैं या अपनी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो वो कैसे रब्ता करें, किन से रब्ता करें और किस तरीके से उनको ये पैसे मिल सकते हैं। हुकूमत ने अपनी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की वेबसाइट के ऊपर जो 2 बैंक दिए हुए हैं उनमें एक हबीब बैंक शामिल है और दूसरा अल-फलाह बैंक। इन दोनों बैंक्स की कौन कौन सी ब्रांचें हैं जहां पर इस प्रोग्राम की बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन करवाई जाती है, लेकिन इसके बारे में कोई लोगों को मुनासिब इंफॉर्मेशन नहीं है। खुदारा अगर आप इस फलाही मंसूबे से लोगों की मदद करना चाहते हैं तो इसके लिए लोगों को सही तरह से आगाह भी किया जाए, क्योंकि आज जितनी ज़रूरत इस प्रोग्राम की है, इस महंगाई के दौर में गरीब लोग बेचारे पिस रहे हैं, उनके पास अपना घर चलाने के लिए अपना कोई मुनासिब इंतज़ाम नहीं है और वो 2 वक्त की रोटी खाने से भी तरस रहे हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि इसके लिए गरीबों की मदद की जाए, क्योंकि इसमें जितना बजट रखा हुआ है, हुकूमत ने पिछले साल जो साबका वज़ीर ख़जाना जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब ने बजट तकरीर के अंदर इस प्रोग्राम के तहत 364 अरब रुपये मुख्तस किए हुए हैं और इन 364 अरब रुपये को हुकूमत को चाहिए कि जिस मकसद के लिए ये रखे हैं उसी मकसद के तहत उनका प्रॉपर इस्तेमाल हो और सही लोगों को उनका सही हक़ अदा मिल सके। आज इमरान खान साहब ने ज़मान पार्क में कुछ मुलाकातें की हैं। इमरान खान साहब से जनाब चौधरी परवेज़ लाई साहब साहब का वज़ीर आला पंजाब और जनाब
شیخ رشید صاحب نے رہائی کے بعد ملاقات کی ہے۔ عمران خان صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا ہے کہ حکومت ایک بار پھر اپنی پرانی ڈگر پر چلنا شروع ہو چکی ہے۔ مسلم لیگ نون نے دوبارہ سے عدالتوں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا ہے، اور عدالتوں کو جس طرح پہلے انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا تھا، اب دوبارہ پھر انہوں نے ججز کے اوپر حملہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب اور جناب چودھری پرویز الہی صاحب انہوں نے حکومت کو ججز کے بارے میں ان کو ججز کو بدنام کرنے کے حوالے سے جو ان کی منصوبہ بندی ہے یا جو حکومت کر رہی ہے ان کو شدید اس کی مذمت کی ہے، اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اس حکومت نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ جب سے یہ حکومت آئی ہے انہوں نے عوام کا جینا محال کیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوگ اپنی اس جیل برو تحریک کے تحت باہر نکلیں گے اور رضاکارانہ طور پر جیل برو تحریک میں شامل ہوں گے۔ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جس طریقے سے اس ملک کا بیڑا غرق کیا گیا ہے اس کی مثال پہلے نہیں ملتی، اور سمجھ نہیں آتی کہ الیکشن کمیشن اور حکومت عدلیہ کی لاہور ہائی کورٹ کے باقاعدہ فیصلے کے باوجود الیکشن کیوں نہیں کروا رہے، اور یہ سراسر آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ دوسری طرف عمران خان صاحب نے شیخ رشید صاحب سے بھی ملاقات کی، اور شیخ رشید صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے ان کی رہائی کے موقع پر ان کو سگار کا ایک تحفہ پیش کیا۔ آج جناب خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع نے ایک سیریمنی سے خطاب کرتے ہوئے اس چیز کا اعلان کیا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایک بینک کرپٹ ملک میں رہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس چیز کا جو حل ہے وہ IMF کے پاس نہیں ہے، بلکہ ہمیں خود ہی اندر سے اس کا کوئی نہ کوئی حل کرنا ہوگا، اس کے لیے ہمیں مل جل کر بیٹھنا ہوگا۔ انہوں نے موجودہ صورتحال کا ذمہ دار نہ صرف انہوں نے کہا کہ سیاستدان بلکہ اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی، ہم سب لوگ موجودہ صورتحال کے ذمہ دار ہیں۔ یاسمین راشد صاحبہ کی بھی ایک آڈیو لیکس ہو گئی ہے۔ یاسمین راشد صاحبہ کی آڈیو لیکس PO لاہور غلام محمود ڈوگر صاحب کے ساتھ بات کرتے ہوئے ہوئی ہے، جس میں وہ CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر صاحب سے کے آرڈرز کے بارے میں پوچھ رہی ہیں، اور اظہار کر رہی ہیں کہ وہ کب تک ان کے آرڈرز جو ہیں وہ ہو گئے ہیں، بحال ہو چکے ہیں کہ نہیں ہوئے۔ تو CCPO لاہور اس میں کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت کا معاملہ نہیں ہے، یہ کورٹ سے آرڈر آئیں گے۔ یاسمین راشد صاحب نے آج اس کے بعد اپنی آڈیو لیکس کے بارے میں کورٹ میں بھی جانے کا اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنی اس آڈیو لیکس کے بارے میں کورٹ سے رجوع کریں گی۔ تحریک انصاف نے اپنے 3.5 سالہ دور میں ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور لوگوں کو پتہ ہے کہ ملک میں مہنگائی کس وجہ سے ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج نون لیگ کو یہ احساس ہوا ہے کہ میاں نواز شریف کا پاکستان میں ہونا کتنا ضروری ہے، کیونکہ نون لیگ میاں نواز شریف کے بغیر بالکل نامکمل ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ عمران خان بل میں چھپ کر بیٹھا ہوا ہے، کورٹ میں بھی حاضر ہونے کے لیے باہر نہیں نکل رہا۔ تحریک طالبان پاکستان نے کراچی حملے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ کل رات جو کراچی پولیس پر حملہ ہوا تھا، جس میں کراچی پولیس اور رینجرز کے اہلکار کے علاوہ کچھ راہگیر بھی شہید ہوئے تھے، اور کچھ لوگ اس میں زخمی بھی ہوئے ہیں، کرتے ہوئے بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ پاکستان دوبارہ سے دہشت گردی کے لپیٹ میں آ رہا ہے، لیکن اس کے اوپر سیکیورٹی ادارے جو ہے بھرپور توجہ دے رہے ہیں، اور امید ہے کہ سیکیورٹی ادارے انشاءاللہ اس دہشت گردی کا کلا کما کرتے ہوئے ملک کو دوبارہ سے پرسکون ماحول میں لے جائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو سبسکرائب کر کے اپنے اس چینل کا حصہ بنیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔